बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपकी होस्ट सैयदा नजम ज़हरा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूं कि मालिक कायनात के फजलो करम से आप अपनी फैमिली के साथ खैर आफियत से होंगे। नाजरीन, आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो कि आज फिर आपने एक बहुत अच्छी ख़बर सुनी। हम बात कर रहे हैं मग़वी कमसिन बच्ची बिनते काज़मी केस के हवाले से कि आज बहुत अहम समाअत होनी थी। मुल्ज़िम ज़हीर की जानिब से एक दरख्वास्त दी गई थी जिसमें उसने कहा था कि जिस तरह से वालिदैन को बच्ची से मिलने की इजाज़त दी गई है, मुझे भी मुलाकात की इजाज़त दी जाए। हमेशा की तरह आज भी हमारे प्यारे से हीरो हसीन शहज़ादे जनाब जिब्रान नासिर साहब कायद आज़म की तरह शेरवानी पहन के आज भी बड़े पुरवकार अंदाज में अदालत में आए और बहुत हसीन जिस तरह हमेशा लगा करते हैं आज भी लग रहे थे। जिब्रान नासिर साहब को अल्लाह ज़िंदगी दे, सेहत दे कि उन्होंने अपने पुरखों की रिवायत को जो है कल्चर को कायम रखा हुआ है। हम जिब्रान नासिर को जब भी शेरवानी में देखते हैं तो हमें हमारे बहुत प्यारे, हमारे दिल अज़ीज़ जनाब हमारे मोहसिन कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की याद ताज़ा हो जाती है। तो शेरवानी की कदर तो वही करेंगे जो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना से प्यार करते हैं। गंदे लोगों का, बाज़ारू लोगों का शेरवानी से क्या लेना देना। आज इस केस की जब समाअत शुरू हुई तो जज साहब ने सबसे पहले मौका दिया GM फ़ारूकी साहब को और पूछा कि ये फैमिली मुलाकात का केस है, तो जिस पे GM फ़ारूकी साहब ने कहा कि मुल्ज़िम ज़हीर की जानिब से ये दरख्वास्त दी गई है जो कि मग़वी कमसिन बच्ची का मुबैना शौहर है। उस पे जस्टिस मुबीन खोसो साहब ने कहा कि शौहर भी तो फैमिली होता है। बहरहाल इस तरह से आर्गूमेंट चले और जब जिब्रान नासिर साहब की बारी आई तो जिब्रान नासिर साहब ने अदालत को तमाम तर बातें बताई मुकम्मल कि किस तरह से बच्ची जो है उसका केस ट्रायल कोर्ट में चल रहा है, लेकिन मुल्ज़िमान के जो वकील हैं उसको तवालत का शिकार कर रहे हैं और तकरीबन जो है बच्ची को शेल्टर होम में आए हुए 3 महीने हो गए। बच्ची ज़हनियती अजियत का शिकार है। बच्ची मुतअद्दिद ख़त लिख चुकी है, बच्ची कई मुलाकातें वालिदैन से कर चुकी है और बच्ची जो है शदीद ज़हनी अजियत का शिकार है और बच्ची बार बार ये कह रही है कि मुझे अपने वालिदैन के पास जाना है, जिसमें मुतअद्दिद उसने ख़तूत भी लिखे हैं। और नाज़रीन, मैंने आपको हमेशा बताया कि जिस दिन पहली मुलाकात मेहदी काज़मी साहब की हुई थी सलाउद्दीन पमर के अहकामात के बाद, तो उस वक्त सलाउद्दीन पमर साहब ने जो डेलीगेशन मुंतखब किया था जिसमें मग़वी कमसिन बच्ची की 2 छोटी बहनें मेहदी काज़मी साहब, साइमा काज़मी साहिबा और एक अदालत की जज साहिबा को मुकर्रर किया था। जो जज साहिबा टोटली मुलाकात के वक्त शाम 5 बजे तक मेहदी काज़मी और मग़वी बच्ची के साथ साथ रही। और मैंने आपको मुतअद्दिद बार ये बात बताई कि जब बच्ची के वालिदैन को उन्होंने कहा कि अब 5 बज गए हैं, आपकी मुलाकात का वक्त पूरा हो चुका है, आप लोग जा सकते हैं, उस वक्त उन जज साहिबा ने बच्ची को अलग कमरे में दरवाज़ा बंद करके कम से कम आधा से पौन घंटा उससे बात की थी और पूछा था कि बेटा आप अपने वालिदैन के बारे में क्या सोचती हैं और आप अपने वालिदैन के पास जाना चाहती हैं या नहीं। तो हमने आपको कई मरतबा बताया था कि पहली ही मुलाकात में बच्ची ने इजहार कर दिया था कि उसे अपने वालिदैन के पास जाना है। ये चीज़ें रिटन में हैं और ये तमाम चीज़ें सलाउद्दीन पमर साहब की अदालत में उन जज साहिबा ने जमा करा दी थी। उसके बाद फिर जज साहब ने सलाउद्दीन पमर साहब ने 2 जो माहिर नफ्सियात थी उनको मुकर्रर किया था और उनकी भी रिपोर्ट जो है वो जमा हो गई थी। अच्छा, उसके बाद चाइल्ड प्रोटेक्शन का हमने आपको बताया था कि चाइल्ड प्रोटेक्शन का अपना एक अमला होता है, लीगल एड कमेटी होती है, जो बच्चे वहाँ पे रहते हैं उनकी तमाम तर उनसे जो बयानात वक्तन फ़वक्तन वो लेते हैं। तो इलियास मेमन साहब ने चाइल्ड प्रोटेक्शन वालों को कहा था कि आप बच्ची का कंसर्न मालूम करें और उससे पूछें वो क्या चाहती है और वो रिपोर्ट जो है आप यहाँ जमा कराएं। तो वो रिपोर्ट भी ट्रायल कोर्ट में जमा है। अब ये सब चीज़ें थी, मुल्ज़िमान को पता था कि बच्ची जो है वो वालिदैन के पास जाना चाहती है और जिस दिन बच्ची ने अगर अदालत में आके कोई बयान दे दिया तो हमारा गेम उलट जाएगा। तो नादरीन, गेम तो चेंज हो चुका है। जिब्रान नासिर ने ऐसा कानूनी
फंदा इनके गले में डाला है कि अब ये तड़प रहे हैं। कल आपने GM फारूकी साहब का जो फेस रीडिंग है वो आपने देखी होगी कि चेहरे की उनकी हवाइयाँ उड़ी हुई थी और वो किस तरह से बात कर रहे थे और कह रहे थे कि ये हमारे साथ फोर्जरी हुई है, सरप्राइज़ हुआ है। तो मेरे भाई, अगर हम आपको फोर्जरी चीटिंग गिनवाने पर आएँ तो मेरे ख्याल से आप कहीं मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेंगे। आपके जो मुल्जिमान हैं, जिनका आप मुकदमा लड़ रहे हैं, जिस गैंग को आप लोग सपोर्ट कर रहे हैं, तो चंद पॉइंट्स मैं आप लोगों के सामने रखूँगी। जैसे कि आपको याद होगा, जब लाहौर से मुल्जिम ज़हीर ने ज़मानत ली थी तो लाहौर अदालत ने उसको कहा था कि ज़मानत दे रहे हैं, आपको अबूरी आ रहा, फ़ौरी तौर पे कराची जाओ और ट्रायल कोर्ट जो है वो ज्वाइन करो। तो मुल्जिम ज़हीर साहब ज़मानत लेने के बाद ट्रायल में पेश नहीं हुए थे और उसके बाद जो है वो मुसलसल इधर उधर फिरते रहे। उसके बाद जब दोबारा कोशिशें की गई कि इनको गिरफ़्तार किया जाए, इनको अदालत में पेश किया जाए, ज़मानत का इनका वो पीरियड ख़त्म हो गया और ये आके कराची पेश नहीं हुए, तो दोबारा लाहौर गए और इन्होंने कहा हमें एक बार फिर ज़मानत दी जाए। तो वहाँ जो खातून जज साहब थी, उन्होंने इनको डांटा और कहा कि मैंने आपको ज़मानत दी थी अबूरी कि आप फ़ौरी तौर पे कराची जाएं और अपने मुकदमे का सामना करें, ट्रायल में हाजिर हूँ, और आप क्यों नहीं गए। उन्होंने इनको ज़मानत देने से साफ मना कर दिया था। फिर जनाब ये गए मुल्तान जाते हैं और वहाँ जाके कहते हैं कि हमें ज़मानत दी जाए। तो मुल्तान बेंच से भी इनकी ज़मानत जो है वो नहीं हुई, जबकि इन्होंने ना मुल्तान में ये बात बताई कि हमें ज़मानत लाहौर से मिल चुकी थी, हम टाइम पे कराची नहीं गए और फिर अब हमारी ज़मानत देने से लाहौर बेंच ने इनकार कर दिया है। इन्होंने मुल्तान में ये बात नहीं बताई। उसके बाद ये पहुँचे जनाब भावलपुर और आमिर नियाज़ भदेरा साहब ने वहाँ से इन्हें ज़मानत ये कह के दिलवाई कि मैं क्योंकि भावलपुर में फ़ेमस हूँ और ये मेरा शहर है तो हम यहाँ से ले रहे हैं। जबकि भावलपुर अदालत को भी गुमराह किया गया, उनको नहीं बताया कि लाहौर बेंच से जो है इनकी ज़मानत मुस्तरद हो चुकी है, मुल्तान बेंच से इनकी ज़मानत मुस्तरद हो चुकी है और इन्होंने फोर्जरी करके, चीटिंग करके, बेवकूफ़ बना के अदलिया को इन्होंने भावलपुर से ज़मानत ली और उसके बाद फिर ये कराची आए। अच्छा जी, ये चीटिंग नहीं थी, ये तो बहुत अच्छा कानूनी काम है आप लोगों की नज़र में। तो उसके बाद फिर जनाब आप आ जाइए उस नूर बीबी के लिए वारंट जारी हुए 4 मरतबा और वो अदालत में पेश नहीं हुई। तो ये चालबाजी नहीं है। जबकि एक चीटर आदमी जो जाली निकाह पढ़ा के बच्चियों के अगवा में अपना किरदार अदा करता है, उनको आगे फ़रोख्त करने में अपना हिस्सा डालता है और उनकी जो गैंग्स हैं और जो कल्प्रिट्स ऐसे लोग हैं जो घरों से मासूम बच्चियों को अगवा करते हैं, उनको जो है कानूनी मदद फराहम करता है राव खुर्रम। उसके वारंट गिरफ्तारी जारी हुए मगर वो कानूनदान होके, वकील होके गायब है और आज़ादाना फिर रहा है। तो ये चीटिंग नहीं है। अच्छा जी, फिर बात करते हैं कि भाई वो आमिर नियाज़ भदेरा साहब जो हैं कमरे अदालत में अपने असिस्टेंट को भेज के दरख्वास्त लगवाते हैं कि मैं कराची में मौजूद नहीं हूँ और मैं आज समात में नहीं आ सकता केस को तूल देने के लिए। और जबकि हम आई विटनेस हैं, हम वहाँ बैठे होते थे और आमिर नियाज़ भदेरा साहब उसी अदालत में सिटी कोर्ट में घूमते हुए हमें नज़र आए। तो जनाब ये चीटिंग नहीं थी। फिर जिब्रान नासिर के कपड़ों का मजाक उड़ाया जाता है, उन पर तनकीद की जाती है और जिब्रान नासिर को अगर जज ने ये कह दिया कि आपने अदालत का सूट नहीं पहना है तो उस पर तबले बजाए गए। क्या आपको याद नहीं है कि आमिर नियाज़ भदेरा तो बाकायदा कलरफुल ड्रेस पहन कर आते थे? उस वक़्त तो आपने नहीं कहा कि ये चीटिंग है या इनकी क्लास होनी चाहिए। बहरहाल फिर आप देखें कि जिस तरह से मैंने भी आपको कुरान पाक की 2 आयतों के हवाले दे के एक वीडियो अपलोड की थी जिब्रान नासिर साहब की मीडिया टॉक की, तो आप ये देखिए कि अल्लाह ताला ने कुरान में वाज़े कह दिया है कि तुम अपनी चालें चलो और हम अपनी चाल चलेंगे। आपने वो हवाले मेरे पढ़े होंगे। तो आप ये बताइए कि चालें किस कदर चली गईं। आपको फ़ातिमा रियाज़ वाला सीन याद होगा कि इसी हाई कोर्ट के अंदर वो ड्रामा रचाया गया ताकि किसी तरह से केस का रुख पलट जाए, लेकिन होता वही है जो अल्लाह बेहतर करता है। ये चीटिंग नहीं थी कि आपने एक माहिर नफ्सियात को ख़रीदा और उससे झूठे बयानात दिलवाए। ये चीटिंग नहीं थी जनाब GM फारूकी साहब। फिर आ जाइए आप कि आप कह रहे हैं ये चीटिंग है और ये सरप्राइज़ है, गुमराह किया गया है। तो भाई जब
ظہیر کو اسی الیاس میمن صاحب کی عدالت سے ریلیف ملتا ہے تو الیاس میمن صاحب آپ کے لیے بڑے قابل قدر ہوتے. عامر نیاز بھدیرا کا فون وہاں پکڑا گیا، لیکن مجالے جو جبران ناصر نے شور مچایا ہو یا الیاس میمن صاحب نے ان کے ساتھ کچھ ایسی تادیبی کارروائی کی ہو تو یہ چیٹنگ نہیں تھی. اتنی باتیں ہیں نا آپ لوگوں کی، اگر بتانے بیٹھوں تو میرے خیال سے رات ہو جائے. بہرحال جبران ناصر صاحب نے آج عدالت میں بتایا کہ ہم نے بچی کے تمام خطوط، بچی کی ذہنی کیفیت پہ جو بھی رپورٹ ماہر نفسیات نے جمع کرائی ہے وہ بھی موجود ہے، اور بچی میڈیکلی طور سے ثابت ہو چکی ہے، اس کی عمر کا تعین ہو چکا ہے کہ بچی مائنر ہے. اسی وجہ سے بچی شیلٹر ہوم میں ہے. اگر بچی 18 سال کی ہوتی تو بچی دارالامان میں ہوتی. اور نادرہ کے سرٹیفکیٹ، اس کی تعلیمی اسناد، اس کے والدین کا نکاح نامہ، اس کی جائے پیدائش اور کونسل کا وہ لیٹر جس میں بچہ پیدا ہوتے ہی اندراج کیا جاتا ہے، ان تمام چیزوں سے بچی مائنر ہے. اور بچی جو ہے وہ اب بہت زیادہ پریشان ہے، اس کی پڑھائی بھی ڈسٹرب ہو رہی ہے اور بچی اپنے والدین کے لیے تڑپ رہی ہے. تو پھر جج صاحب نے ایک نیوٹرل فیصلہ دیا اور انہوں نے کہا کہ جب 2 معزز ججز اس کیس کو دیکھ رہے ہیں تو میرا اختیار نہیں ہے کہ میں ان کے خلاف جا کے فیصلہ کروں. انہوں نے قانون کو مد نظر رکھتے ہوئے 16 تاریخ یعنی 16 جنوری تک آج کی سماعت کو یہیں پر روک دیا اور کہا کہ جب تک 6 جنوری کو وہ دونوں معزز جج اس بچی کا بیان لے لیتے ہیں اور اپنا کوئی فیصلہ دے دیتے ہیں، ہم اس کے بعد ملاقات کی درخواست پر غور کریں گے. تو ناظرین، یہ تھا آج کا لب لباب. تو مزہ آ رہا ہے اور ایک خوش رہیے. میں نے آپ سے کل بھی کہا تھا کہ بے شک ان لوگوں نے کیس کو بہت طول دیا ہے، انہوں نے کیس کو لٹکانے کے لیے نہ جانے کیا کیا حربے اختیار کی ہیں، لیکن دیکھیں جب اللہ کی طاقت ہوتی ہے اللہ تعالیٰ اپنی ایک چال چلتا ہے، اور جو ظالم ہوتے ہیں وہ اس چال سے جو ہے خود ہی مروب ہو جاتے ہیں، ان کی چالیں ان کی طرف اللہ تعالیٰ پلٹا دیتا ہے. اور ہم اس کیس کو پہلے دن سے ہی جو ہے لٹکانے کی بہت کوشش کی گئی اور بہت زیادہ کیا کیا حربے اختیار کیے گئے، کس طرح سے والدین کی کردار کشی کی گئی، کس طرح ایک دکھی ماں کے آنسوؤں کا مذاق اڑاتے رہے، اور مزید ابھی تک یہی حرکتیں ہو رہی ہیں. تو وہ جو بڈھی رقاصہ ہے مجرم ماسٹر، اس کے گھر میں آج پھر دوسری میت ہو گئی ہے. میں اس کا ذکر صرف اس لیے کرتی ہوں کہ وہ جو خراب عورت ہے نا، بد کردار عورت، جس کا کام ہی یہی ہے، جس نے اپنی 2 سگی بہنوں کو بھی غلط راستے پہ ڈال دیا، جو پاکستان کی بچیوں کو ورغلا کے اغوا کر کے آگے فروخت کرنے کا کام کرتی ہے، آج اس کے گھر میں دوسری بار. اس لیے میں اس کا ذکر کر رہی ہوں کہ اگر یہ عورت اس کیس میں نہ ہوتی تو آپ یقین جانیے میں آپ کو لکھ کے دینے کو تیار ہوں کہ یہ کیس 1 مہینے سے زیادہ کا نہیں تھا. مہدی کاظمی صاحب عدالت جاتے، وہاں سے ان کو جو بھی فیصلہ ہوتا، پھر وہ مزید جس طرح سے انہوں نے سوشل میڈیا استعمال کیا، بھاگ دوڑ کی، بچی کہیں نہ کہیں سے برآمد ہو جاتی، اور جب بچی برآمد ہوتی یقیناً ماں باپ کے سینے سے لگتی روتی. اور ایسا ہوا تھا ہائی کورٹ میں، ایسے ہی ہوا تھا، لوگوں نے ان کی بات کا یقین نہیں کیا، ججز نے ان کا بیان نہیں لیا، کیونکہ اس گینگ سے جو ہے سب ڈرے ہوئے تھے، اس گینگ کے اثر و رسوخ کے آگے سب مجبور تھے. آپ کو پہلے دن کی وہ کارروائی یاد ہوگی جب مہدی کاظمی صاحب نے کہا تھا کہ میری بچی سینے سے لگی ہے، اور اس نے کہا ہے کہ میں آپ کے ساتھ جانا چاہتی ہوں، مگر پولیس والا جو سفید لباس میں تھا، جو خود کو سندھ ہائی کورٹ کا سیکورٹی آفیسر بتاتا ہے، وہ کس طرح سائمہ بھابی کو دھکا دے کے زبردستی بچی کو لے کے یہاں سے فوری طور پہ جو ہے اصولاً ہونا چاہیے تھا اس بیان کے بعد بھی کہ بچی جب تک 18 سال کی نہیں ہوتی اسے دارالامان میں رکھا جاتا. سب ان کے وفادار تھے، ان کے لیے کام کر رہے تھے، اور گھڑی کی چوتھائی میں جو ہے اس کو لاہور پہنچا دیا گیا، اور اس کے بعد پھر یہ بچی کو لے کے ادھر سے ادھر بھاگتے رہے پھرتے رہے. تو ناظرین، بڈھی رقاصہ مجرم ماسٹر کے گھر آج دوسری میت ہوئی ہے، اور ابھی اس کے گھر میں ایسے ہی صفے ماتم بچھتی رہے گی، کیونکہ اگر یہ عورت نہ ہوتی تو یہ کیس اتنا لمبا نہ جاتا کہ پورا 2022 گزر گیا اور اب 2023 جو ہے اس میں یہ کیس داخل ہو گیا ہے. تو خدا سے دعا یہی ہے اس طرح کی بد کردار گلاب آنٹی کی بہو نما بہو تو کیا اللہ معاف کرے، ان کا کیا بہو ہونا اور کیا نہیں ہونا، یہ لوگ تو گندی عورتیں، گلاب آنٹی کا کاروبار چلانے والی اس طرح کی عورتوں کو اللہ تعالیٰ نست و نابود کرے، ہمارے معاشرے کو ایسی عورتوں سے پاک کرے. تو ناظرین، مہدی کاظمی کے لیے جو اب جمعہ آ رہا ہے وہ ہوگا گڈ فرائیڈے، یعنی مقدس جمعہ، اور جو یہ بڈھی رقاصہ ہے اس کے لیے ہوگا یہ بلیک فرائیڈے، سوگ منائے گی انشاءاللہ.
تو انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں جب رقاصہ بھی جو ہے جتنا اس نے پیسہ اس بچی کے نام پہ دنیا بھر سے بٹورا ہے، دنیا بھر کے لوگوں کو بیوقوف بنا کے اس نے مال بنایا ہے کہ میں آپ یہ بچی جو ہے والدین کے حوالے کروں گی، آپ مجھے اتنے پیسے دے دو، آپ مجھے اتنے پیسے دے دو. اور جو اس نے ویوز بڑھائے ہیں اپنے، جو اس نے سبسکرائبر بڑھائے ہیں، میں آپ لوگوں سے ہمیشہ کہتی ہوں، میں بار بار کہتی ہوں، یہ سارا پیسہ اس کا تھانے کچہریوں میں ہی خرچ ہوگا، انشاءاللہ سارا نکل جائے گا. اور یہ واپس انڈر گارمنٹ بیچے گی، اور یہ وہی ٹکے ٹکے کی چیزیں جس طرح بیچا کرتی تھی ایسے ہی بیچے گی. اور یہ جو ہے اب اس کا دھندا بھی نہیں چلے گا نا، کیونکہ اب تو ایکسپوز ہو چکی ہے کہ یہ بچیوں کو اغوا کروا کے آگے فروخت کرتی ہے. تو اب اس کا یہ دھندا تو بالکل ختم ہو گیا. اب دیکھیں جیل کی سلاخوں کے پیچھے انشاءاللہ یہ واش روم دھو رہی ہوگی، اور دعا کریں کہ اللہ مجھے زندگی دے تو میں آپ کو وہ سین دکھاؤں کہ جب رقاصہ جو ہے یہاں آئے گی ہائی کورٹ میں اور اپنی پیشیاں بکتے گی. امید کرتی ہوں کہ آپ میرے ساتھ اسی طرح جڑے رہیں گے. اگر آپ نے اب تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، کمنٹ کیجئے، اپنے اطراف میں بسنے والوں کو بہت سا خیال رکھیے گا. خوشیاں بانٹیے، خوشیاں سمیٹیے، ظالم سے نفرت کیجئے، مظلوم کا ساتھ دیجئے. اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد.